दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप तो जानते ही हैं कि सऊदी अरब पर हुकूमत करने वाले ख़ानदान को आले सऊद के नाम से जाना जाता है। और इसी आले सऊद के बारे में ये भी मशहूर है कि इसी ख़ानदान ने 1923 में सल्तनत उस्मानिया के ख़िलाफ़ अंग्रेज़ों से हाथ मिला लिया था और सल्तनत उस्मानिया से गद्दारी करके अपनी हुकूमत कायम कर ली थी, जिसकी वजह से 650 साल पुरानी अजीम सल्तनत उस्मानिया पूरी तरह से ख़त्म हो गई थी और अरब अब अरब न रहकर सऊदी अरब बन गया था। मगर आपको जानकर हैरानी होगी कि ये सारे दावे और ये बातें सरासर झूठ हैं। और अगर आप भी यही सोचते हैं कि 1915 से 1923 तक जिन लोगों ने सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ बगावत की थी वो आले सऊद ही थे, तो आप लोग भी पूरी तरह से गलत हैं। दरअसल फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सल्तनत उस्मानिया के लिए सबसे खतरनाक साबित हुई थी। इसी जंग ने ही सल्तनत उस्मानिया को पूरी तरह से तहस नहस किया। उसी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी आले सऊद ने सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ लड़ने के बजाय इनके अंडर ही रहना पसंद किया था। अब सवाल ये उठता है कि अगर अरब में सल्तनत उस्मानिया से गद्दारी करने वाले लोग आले सऊद नहीं थे तो फिर और कौन थे। और बात भी पक्की है, गद्दारी तो की गई थी और इसी गद्दारी ने सल्तनत उस्मानिया के टूटने में एक अहम रोल अदा किया था। और अब सवाल ये है कि अगर आले सऊद ने सल्तनत उस्मानिया के खिलाफ गद्दारी नहीं की थी तो ये सऊदी अरब के हाकिम कैसे बन बैठे। क्या ऐसे हालात थे जिन्होंने आले सऊद को अरब की हुकूमत हासिल करने में मदद की थी। तो चलिए आज पूरी सच्चाई जानते हैं। दोस्तों, आज दुनिया के नक्शे पर सऊदी अरब जिन हुदूद के साथ मौजूद है, इन हुदूद वाले सऊदी अरब की पैदाइश 1932 में हुई थी, मगर इसको बनाने की कोशिशें 200 साल पहले ही शुरू हो चुकी थीं। यानी उस दौर में जब सल्तनत उस्मानिया अपने पूरे उरूज पर थी और ताकतवर भी थी। दरअसल हुआ यूं था कि 18वीं सदी में अरब के रियाद के इलाके में एक आलिम दीन जिनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब था, इन्होंने अपने दौर के एक कबालाई सरदार जिनका नाम मोहम्मद बिन अब्दुल सऊद था, इनसे दोस्ती कर ली। ये दोनों पक्के मवाहिद थे। इन्होंने जब देखा कि अरब के दीनी हालात बहुत बिगड़ चुके हैं, हर तरफ फिरका परस्ती, मुजाबिर परस्ती और सज्जादा नशीनी जैसे हालात हैं, दीनी खानकाहों के हालात भी बदतर हो चुके थे। वो खानकाहें मसलक परस्ती और शिरको बिदात का गढ़ बन चुकी थीं। कुल मिलाकर अरब में वो काम ज्यादा होने लगे थे जो इस्लामी तालीमात के खिलाफ थे। तब इन दोनों ने ठान लिया कि इन सारी खुराफात को ख़त्म किया जाए और इन सारी खुराफातों को बंद करके अल्लाह और उसके रसूल की तालीमात को ही मुकद्दम रखा जाए और इन्हीं तालीमात को आवाम में आम किया जाए। यहाँ मैं आपको एक बात और बता दूं कि सल्तनत उस्मानिया अब कोई खिलाफत ना रहकर खालिस बादशाहत बन चुकी थी। वहाँ भी मसलकी खुराफातें अपना गढ़ बना चुकी थीं। लेकिन इन सारी बातों को ख़त्म करके खालिस दीन कायम करने के लिए इक़्तिदार का होना ज़रूरी था। इसी फिक्र को लेकर इन दोनों ने आसपास के सारे इलाकों को फतह कर लिया और ये सारा काम अरब के उस इलाके में चल रहा था जिस इलाके को सल्तनत उस्मानिया ने बेकार समझकर छोड़ रखा था। सल्तनत उस्मानिया ने सिर्फ उन्हीं इलाकों पर कब्जा कर रखा था जो या तो मुकद्दस इलाके थे जैसे मक्का और मदीना मुनव्वरा, या फिर दूसरे वो इलाके जो किसी और वजह से फ़ायदेमंद थे। और वो इलाका जहां मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब और मोहम्मद बिन अब्दुल सऊद जद्दोजहद कर रहे थे, वो तेल निकलने से पहले बेकार और बंजर माना जाता था। इसीलिए सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान ने इन इलाकों पर कभी ध्यान नहीं दिया। और यहाँ मैं आपको बताता चलूँ कि यही वो मोहम्मद बिन अब्दुल सऊद हैं जिनकी औलादें आज सऊदी अरब पर हुकूमत कर रही हैं। अब धीरे धीरे मोहम्मद बिन अब्दुल सऊद ताकतवर होने लगे थे। जब इन्होंने मक्का और मदीना जैसे मुकद्दस शहरों को फतह करना चाहा, तब सल्तनत उस्मानिया ने इन पर ध्यान दिया और फौरन कार्रवाई की। इस काम की जिम्मेदारी मोहम्मद अली पाशा को सौंपी गई। मोहम्मद अली पाशा इजिप्ट के गवर्नर थे। उस दौर में मिस्र भी सल्तनत उस्मानिया की सल्तनत में ही शामिल था। मोहम्मद अली पाशा ने अपने बेटे इब्राहिम पाशा को अरबों से निपटने भेजा। इब्राहिम पाशा ने कम वक्त में ही साल 1818 तक इन लोगों को अरब से बाहर खदेड़ दिया और आले सऊद की औलाद में उस वक्त के खलीफा अब्दुल्ला इब्ने सऊद को गिरफ्तार कर लिया। इन्हें इस्तांबुल ले जाया गया। इस्तांबुल यानी कुस्तुनतुनिया सल्तनत उस्मानिया की राजधानी। खलीफा अब्दुल्ला इब्ने सऊद और उस दौर के उनके उस्ताद दोनों का आया सोफिया के सामने सर कलम कर दिया गया। ये सब तो चलता रहा, मगर कभी भी सल्तनत उस्मानिया ने फ़िरका परस्ती और शिरको बिदात के खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया और इस तरह से मोहम्मद बिन अब्दुल सऊद और मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की
खुराफातों اور شرک و بدعت کے خلاف کی گئی جدوجہد کو ایک جھٹکا لگا۔ خلیفہ عبداللہ ابن سعود کا سر قلم ہو جانے کے باوجود بھی آل سعود نے ہمت نہیں ہاری اور ان کی اولادوں نے 1824 سے اپنے مشن کی تیاری پھر سے شروع کر دی۔ ریاض اور آس پاس کے علاقوں کو پھر سے فتح کرنا شروع کر دیا اور پھر سے ان کے پاس سعودی عرب کا ایک بڑا علاقہ آ چکا تھا، مگر ایک بار پھر ان کی حکومت زیادہ دنوں تک قائم نہیں رہ پائی اور اب کی بار ان کی جدوجہد کو ختم کرنے کا کردار سلطنت عثمانیہ کے بجائے الرشید گروپ نے کیا تھا۔ یہ ایک ایسا گروپ تھا جس کا عرب کے ایک چھوٹے سے علاقے پر راج ہوا کرتا تھا اور یہ سلطنت عثمانیہ کے انڈر تھے، لہٰذا 1890 میں الرشید گروپ کی طرف سے آل سعود پر بہت زوردار حملہ کیا گیا اور آل سعود کو اپنے سارے علاقے چھوڑ کر کویت بھاگنا پڑا۔ اب کچھ ٹائم کے لیے آل سعود نارمل ہو گئے اور 20ویں صدی شروع ہو گئی۔ ہر طرف جنگیں ہی جنگیں ہونے لگیں، یہاں تک کہ فرسٹ ورلڈ وار بھی شروع ہو گیا۔ اب تک سلطنت عثمانیہ بھی بری طرح کمزور ہو چکی تھی اور ادھر کویت میں رہ رہے آل سعود کے خاندان میں عبدالعزیز نام کا ایک طاقتور انسان پیدا ہو چکا تھا جس نے قسم کھائی کہ وہ محمد بن عبد الوہاب اور اپنے اجداد کے مشن کو دوبارہ زندہ کرے گا۔ لہٰذا 1902 میں عبدالعزیز نے صرف 40 سپاہیوں کے ساتھ سب سے پہلے ریاض پر قبضہ کیا، جہاں سے ان کے خاندان کو بھگایا گیا تھا، اور دھیرے دھیرے آس پاس کے سارے علاقے قبضہ کرنا شروع کر دیے۔ ادھر فرسٹ ورلڈ وار شروع ہو چکی تھی، جہاں سلطنت عثمانیہ کے خلاف انگریزی طاقتیں اکٹھا تھیں۔ اب برٹن اور فرانس جیسے دیشوں نے سلطنت عثمانیہ کو کمزور کرنے کے لیے سب سے پہلے شریف مکہ سے ہاتھ ملایا۔ یہاں آپ کو بتا دوں کہ شریف مکہ ایک ایسا عہدہ تھا جس پر سلطنت عثمانیہ کی جانب سے ایک معزز انسان کو مقرر کیا جاتا تھا، اور اس وقت کے شریف مکہ حسین بن علی نام کے ایک عربی تھے۔ حسین بن علی کو فرانس اور برٹن نے یہ لالچ دیا کہ اگر تم ہمارے ساتھ مل جاؤ اور سلطنت عثمانیہ کو ختم کرنے میں ہماری مدد کرو تو جنگ جیتنے کے بعد تم کو ایک آزاد عرب ریاست کا سلطان بنا دیں گے۔ تمہیں عرب کے ساتھ ساتھ عراق، سیریا، فلسطین اور یمن جیسے دیش بھی دے دیے جائیں گے۔ اور اسی لالچ میں آ کر شریف مکہ نے اپنی اولادوں کے ساتھ حجاز اور آس پاس کے علاقوں میں سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت شروع کر دی، اور یہی وہ بغاوت اور غداری تھی جس نے سلطنت عثمانیہ کو توڑنے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ جس وقت شریف مکہ نے سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کی تھی، اس دور میں آل سعود اور ان کے پورے گروپ نے، جو ریاض کے آس پاس کے علاقے میں حکمران تھے، اس بغاوت میں شریف مکہ کا ساتھ دینے کے بجائے سلطنت عثمانیہ کا ساتھ دیا، کیونکہ ان کی سوچ یہ تھی کہ ہماری آپس کی لڑائیاں مسلمانوں کا اندرونی مسئلہ ہے، اس معاملے میں ہم دھوکے باز انگریزوں کے بجائے مسلمانوں یعنی سلطنت عثمانیہ کے ساتھ ہیں۔ شریف مکہ کی اس غداری نے دوبارہ آل سعود اور سلطنت عثمانیہ کو قریب کر دیا تھا۔ ادھر سلطنت عثمانیہ کی ہار کے بعد جب فرسٹ ورلڈ وار ختم ہوئی تو برٹن اور فرانس جیسے دیشوں نے شریف مکہ کو دھوکہ دیا اور سلطنت عثمانیہ کے ٹکڑوں کو آپس میں بانٹ لیا۔ حالانکہ شریف مکہ کو بھی سلطان بنایا گیا، مگر صرف حجاز کے ایک چھوٹے سے علاقے کا، اور کچھ دنوں بعد ہی شریف مکہ کو چھوڑ کر آل سعود کو سپورٹ کر دیا۔ اب عبدالعزیز نے سب سے پہلے حجاز کے علاقوں کو فتح کیا۔ اب دھیرے دھیرے سارے علاقے عبدالعزیز کے انڈر میں آ چکے تھے، جن سارے علاقوں کا آج کا سعودی عرب بسا ہوا ہے۔ اور 20 مئی 1927 کو ٹریٹی آف جدہ کے تحت انگریزی دیشوں نے سعودی عرب کو ایک الگ دیش کے طور پر مانیتا دے دی، اور اب سعودی عرب میں مسلکی تعصب، شرک و بدعت، مجابر پرستی، گدی نشینی اور الگ الگ فرقوں کی فقہ کو ختم کر کے خالص کتاب و سنت کی تعلیمات کو سختی سے قائم کیا گیا، اور دھیرے دھیرے سعودی عوام مسلک پرستی اور دوسری خرافات کو چھوڑ کر اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات پر عمل کرنے لگی۔ ہر کام کو سنت طریقے سے کرنے کی ترغیب دلائی گئی، یہاں تک کہ خانہ کعبہ کے باہر چاروں اماموں کے مصلوں کو ختم کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نماز ادا کرنے کے لیے ایک مصلی ہی قائم کر دیا گیا۔ حالانکہ اس کے کچھ دنوں کے بعد ان کے ہی مددگار الاخوان گروپ میں اور عبدالعزیز میں بعد میں اختلاف بھی پیدا ہو گیا، مگر دھیرے دھیرے عبدالعزیز نے سب کچھ کنٹرول کر لیا تو پتہ چلا کہ سلطنت عثمانیہ سے غداری آل سعود یعنی عبدالعزیز نے نہیں، بلکہ حکومت کے لالچ میں شریف مکہ یعنی حسین بن علی نے کی تھی۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔